जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। सुप्रीम कोर्ट के एक और जज जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है। जब मैं ये कह रहा हूँ कि एक और जज, तो जज यानी जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ये और जज तो थे ही, लेकिन ये मुस्तक़बिल के चीफ़ जस्टिस भी थे। 9 माह के बाद जब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो मौजूदा चीफ़ जस्टिस हैं, जब वो साबिक़ चीफ़ जस्टिस होते काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब, तो जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब मुल्क के चीफ़ जस्टिस होते। और इसी वजह से ये खबर जस्टिस एजाजुल हसन साहब की इस्तीफ़ा की खबर इसी वजह से सबसे बड़ी खबर के तौर पर भी बहस हो रही है। मज़ाहिर अकबर नकवी साहब इससे पहले मुस्तफ़ी हो गए, और मज़ाहिर अकबर नकवी जज थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर। अब वो इस्तीफ़ा उन्होंने दिया और सदर आरिफ अलवी साहब ने उनका इस्तीफ़ा मंजूर भी कर लिया, तो अब वो साबिक सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर अब उनका ज़िक्र होगा। लेकिन ये सिर्फ़ 2 दिनों के अंदर सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर तरीन जो जज साहिबान थे, उनका इस्तीफ़ा सामने आया है। कल यानी जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब का ज़िक्र करते हैं कि उनका इस्तीफ़ा सामने आया, तो सबसे बड़ी खबर के तौर पे जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के इस्तीफ़े को ज़ेर बहस लाया गया। लेकिन मज़ाहिर अकबर नकवी साहब जो सुप्रीम कोर्ट के जज थे, तो उनके खिलाफ 10 से ज़ायद शिकायतें थी, और उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर उन शिकायतों पे ये काउंसिल के इजलास हो रहे थे, और आज जो है उनका इजलास होना था। तो जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के पास ऑप्शन थे, ऑप्शन ज़ेर बहस भी थे कि या तो वो इस्तीफ़ा दे दे। अगर वो इस्तीफ़ा देते हैं, तो फिर जो उनकी सारी मराहतें हैं, पेंशन या फिर पेंशन के बाद जो भी सूरत-ए-हाल है, वो जज के तौर पे मुतारिफ़ भी रहेंगे, वो सब जो है वो जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब को वो हासिल होंगी सारी मराहतें। लेकिन अगर वो इस्तीफ़ा नहीं देते, तो फिर ये तमाम शिकायतें यानी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर जो उनके खिलाफ केस है या जो शिकायतें हैं, फिर उनको फेस करना पड़ेगा, जो भी उनके ऊपर इल्ज़ाम है। और आपको याद होगा कि जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब ये वो जज हैं जो अब लाहौर हाई कोर्ट में थे, तो परवेज़ मुशर्रफ साहब का केस जो था वो इनके पास आया। परवेज़ मुशर्रफ को खुसूसी अदालत ने फांसी की सज़ा का ज़िक्र किया था, और कहा था कि अगर परवेज़ मुशर्रफ वफ़ात भी पा जाएँ, तब भी उनको डी चौक पे लाके उनको डी चौक पे उनकी लाश को लटकाया जाए। तो वो खुसूसी अदालत का फ़ैसला मज़ाहिर अकबर नकवी साहब ने मुअत्तल कर दिया था, कालादम करार दे दिया था। और उसके बाद ये जो केस है दोबारा सुप्रीम कोर्ट के अंदर आया। जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये लाहौर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट की तरफ आया, तो मज़ाहिर अकबर नकवी साहब भी लाहौर हाई कोर्ट से वो सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे सुप्रीम कोर्ट में आ चुके थे। तो वो खुद भी उस सारे सिनेरियो के अंदर जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब मौजूद थे। लेकिन जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब की जो शोहरत थी, वो साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब का ज़िक्र करें, या फिर इमरान खान साहब का ज़िक्र करें, या इमरान खान साहब के दौर का ज़िक्र करें, तो उसमें जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब की शोहरत भी हुई कि जो जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के साथ जो जज होते थे, यानी उस वक्त की जो रजीम थी, उनको सपोर्ट करते हुए नज़र आते थे। उनमें जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब का ज़िक्र जो है वो होता है। और ये नहीं कि जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के हवाले से इस दौर में उनके खिलाफ रेफ़रेंस आया। यानी तब जो जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब जिस ग्रुप का हिस्सा थे, जस्टिस उमर अता बंदियाल या इमरान खान, या वो रजीम आप कह लें, तब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज थे। और वो खाली जज थे, यानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस नहीं थे काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब। तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के खिलाफ भी रेफ़रेंस आया, और रेफ़रेंस जो था वो तब के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की तरफ से आया, फिर सदर आरिफ अलवी साहब ने फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेज दिया, और फिर जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के खिलाफ वो रेफ़रेंस चला। तो उस रजीम ने जो है वो जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के खिलाफ जो रेफ़रेंस चलाया, तो इस तरह का रेफ़रेंस था। तब भी ये ज़िक्र हो रहा था कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब होने वाले चीफ जस्टिस थे, तो इस्तीफ़ा देके अगर वो चले जाएँ, तो ये एक मिसाल हो जाएगी कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब, उनकी बेगम साहिबा जो थी वो सेरेना ईसा साहिबा, तो वो इस्तीफ़ा देके काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब चले जाएँगे, तो वो फिर अपने ख़ानदान को भी बचा लेंगे, और फिर पेंशन और बाकी मराहतें भी उनको मिलेंगी, और चीफ जस्टिस भी वो नहीं हो पाएँगे। तो इस तरह की मूव जो थी वो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो अब के चीफ जस्टिस हैं, उनके खिलाफ रेफरेंस की सूरत में आई थी। लेकिन काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने वो रेफरेंस जो है उसको चैलेंज किया, और उसके साथ उसको उसको चैलेंज करते नज़र आए, अपनी बेगम साहिबा के साथ भी वो उस केस को लड़ते हुए नज़र आए, और फिर वो सुरखरू हुए,
اور عمران خان صاحب نے تب کے وزیر اعظم نے اور پھر صدر عارف الوی صاحب نے بھی پھر یہ ذکر کیا کہ ان کے خلاف جو ریفرنس تھا وہ ایک غلطی تھی، انہوں نے پھر خود بھی مانا تھا۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہرحال ملک کے چیف جسٹس بن گئے۔ وہ سارے جو تکالیف تھی بیگم صاحبہ کے ساتھ وہ گزرے، اور جب وہ حلف اٹھا رہے تھے تو پھر وہ اپنی بیگم صاحبہ کے ساتھ ہی حلف اٹھا رہے تھے۔ تو اس کا یہ مقصد تھا، یہ بالکل ایسے تھا کہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے جسٹس مظاہر اکبر نقوی کو اپنے ساتھ بٹھا کے وہ کہہ رہے تھے کہ میں میسیج دے رہا ہوں، تو پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی جب حلف اٹھایا تو اپنی بیگم صاحبہ کو بلا کے وہ میسیج دیا تب کی رجیم کو کہ آپ نے میرے خلاف مجھے جو تکلیف دی، میری بیگم صاحبہ کو جو تکلیف دی، تو دیکھ لیں میں آج چیف جسٹس ہوں اور میری بیگم صاحبہ بھی میرے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ لیکن بہرحال یہ تب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پریشر برداشت کیا اور وہ اس دور سے گزرے اور پھر چیف جسٹس بنے۔ تو مظاہر اکبر نقوی صاحب جو تھے وہ ان کی شہرت اس طرح بھی بنی کہ وہ جسٹس عمر عطا بندیال، چیف جسٹس عمر عطا بندیال تب کے چیف جسٹس، تو اس گروپ میں شامل تھے جو عمران خان صاحب کا گروپ بھی تصور ہوتا تھا، جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف گروپ بھی تصور ہوتا تھا۔ لیکن ساتھ میں پھر یہ بھی تھا کہ ان کی وجہ شہرت یہ بھی بنی کہ جو آڈیو لیکس سامنے آنے لگی تو جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب جو تھے وہ بینچ فکس کرتے ہوئے بھی نظر آتے تھے۔ چودھری پرویز الہی صاحب جو تب کے وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے، ان کی آڈیو لیکس جو ہے وہ ان کے ساتھ، تو بہت ساری آڈیو لیکس بھی جو تھیں ان میں بھی مظاہر اکبر نقوی صاحب کا ذکر آتا تھا۔ تو مظاہر اکبر نقوی کے خلاف تو ایک 10 نکاتی ایجنڈا کہہ لیں یا 10 نکاتی شکایتیں کہہ لیں، اور وہ بھی سپریم کورٹ کی طرف سے یعنی وکلا کی طرف سے وہ شکایتیں آ رہی تھی، تو ان کے اوپر وہ کیس چلا، یعنی ریفرنس تھا۔ تو ظاہر سی بات تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو تھے وہ چیف جسٹس بننے تھے۔ تو مظاہر اکبر نقوی صاحب کو بھی پتا تھا کہ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو 9 ماہ ہیں اگر یہ گزر جاتے ہیں تو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب چیف جسٹس بنیں گے، تو ان کے گروپ کے چیف جسٹس ہوں گے، تو میرے اوپر یہ جو کچھ بھی میرے خلاف چل رہا ہے تو وہ وقت گزر جائے گا۔ تو جو ان کے وکلا تھے وہ بھی کوشش کر رہے تھے کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر ہیں وہ ان کو چیلنج کریں، کبھی وہ جج صاحبان کو چیلنج کریں یا پھر اسٹے لے لیں یا پھر درخواستوں کو آگے کی تاریخ لے لیں۔ تو اس طرح کی وہ کوششیں کرتے رہے مظاہر اکبر نقوی صاحب۔ پھر مظاہر اکبر نقوی صاحب کے پاس یہ تھا کہ یا تو وہ استعفیٰ دے دیں، تو استعفیٰ دیں، یا پھر وہ کیس کو چیلنج کریں۔ تو انہوں نے کیس کو چیلنج کیا، پھر وہ اختلافی نوٹس بھی دیتے رہے، پھر وہ الزامات کو مسترد بھی کرتے رہے۔ اور جو استعفے کا معاملہ ہوتا ہے یا استعفے کا جو آپشن ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جج صاحب جو بھی ہو، یعنی جو بھی جس بھی جگہ پہ وہ موجود ہو، تو وہ صورتحال وہی نظر آتی ہے کہ جی وہ دیکھیں استعفیٰ نہیں دیتے اور ایک اخلاقی پوزیشن اختیار کرتے ہیں اور وہ چیلنج کرتے ہیں۔ تو نظر تو یہی آیا کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب جو ہیں وہ اس کو چیلنج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور آخری وقت تک وہ رہیں گے اور اس کو چیلنج کریں گے۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ وہ تاریخ لینا چاہ رہے تھے، یہ لمبی تاریخ، یعنی ایسی تاریخ کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں تو اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو چیف جسٹس بنے تو وہ ایک وقت گزر جائے۔ لیکن جب آخری مرتبہ انہوں نے کوشش کی کہ اسٹے لیا جائے سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر، یہ کیس جو ہے یعنی جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے خلاف جو ریفرنس کہیں یا ان کے خلاف جو 10 نکاتی جو شکایتیں ہیں جو سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر موجود تھیں، ان کے اوپر یہ سلسلہ نہ چلے اور روک دیا جائے تو ان کو ایک ریلیف تو مل سکتا تھا۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کو اس حوالے سے یعنی اسٹے نہیں دیا، اور سپریم جوڈیشل کونسل کا آج اجلاس تھا تو جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب نے استعفیٰ دے دیا۔ تو استعفیٰ دے دیا تو ظاہر سی بات ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے جتنی بھی کوششیں کی وہ کارگر نہیں ہوئی، اور استعفے کے علاوہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا، یا تو پھر وہ ان تمام شکایتوں کو فیس کرتے اور نتیجہ جو بھی نکلتا۔ لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جب انہوں نے استعفے کا آپشن اختیار کیا تو وہ سارے کا سارا جو الزام کہہ لیں یا جو بھی درخواستوں کے اندر موقف ہے وہ آپ دیکھیں تو وہ پھر ان کے اوپر فکس ہوتے ہوئے نظر آیا کہ جی ظاہر سی بات ہے کہ پھر شکایتوں کے اندر کچھ نہ کچھ تو جان ہوگی، جس کی وجہ سے ملک کے سپریم کورٹ کے جج جو ہیں وہ استعفیٰ دے رہے ہیں۔ تو الزام کوئی اس حوالے سے کوئی معمولی نوعیت کے الزام نہیں تھے، یعنی الزام اس طرح کے تھے کہ ان کے پاس جو اثاثے ہیں وہ اتنے اثاثے کہاں سے آئے، یعنی اتنی ملکیت ان کے پاس کہاں سے آئی، اور پھر یہ ساتھ میں آڈیو لیکس اور مختلف معاملات بھی تھے۔
لیکن جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب نے جب استعفیٰ دیا تو خبر تو بنی کہ دیکھیں جی وہ اب جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب جن کے خلاف کیس تھے تو وہ تو چلا گیا، استعفیٰ دے کے چلا گیا، تو اب تو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس نہیں ہوگا، یعنی قصہ ختم۔ تو پھر کس وجہ سے ہوگا؟ تو آج اس حوالے سے بھی انتظار کیا گیا کہ دیکھیں سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔ تو آج جب صبح سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بھی ہوا، باوجود اس کے کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب نے اپنا وہ آپشن استعمال کیا کہ میں استعفیٰ دیتا ہوں تاکہ جان چھوٹے اور پھر پینشن بھی ملے، مراتیں بھی ملیں، جو کچھ بھی ہے وہ مجھے ملے، تو استعفیٰ دیا۔ لیکن باوجود استعفیٰ کے سپریم جوڈیشل کونسل کا نہ صرف آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں اجلاس چلا، بلکہ مظاہر اکبر نقوی صاحب کے خلاف وہ فائل بند کرنے کا جو سلسلہ تھا وہ ایسے نہیں ہوا، یہ کل تک بھی سماعت چلی گئی، اور جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کو باوجود استعفیٰ کے نوٹس بھیج دیا گیا ہے کہ کل آپ حاضر ہوں یا پھر اپنے وکیل کے معرفت جو ہے وہ اپنے کیس کو دیکھیں، یعنی جو بھی شکایتیں ہیں ان کو دیکھیں۔ تو یہ جب جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب نے استعفیٰ بھی دیا، لیکن باوجود اس کے جب وہ استعفیٰ دینے جا رہے تھے اور سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہو رہا تھا، تو اس کے بیچ میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے اختلافی نوٹ بھی تحریر کیا، یعنی وہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کے حق میں جاتا تھا۔ تو یہ بھی صورتحال تھی کیونکہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر جو ممبران ہوتے ہیں وہ سینئر ترین ممبران میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بھی تھے سپریم جوڈیشل کونسل کے، تو انہوں نے اختلافی نوٹ بھی لکھا، لیکن باوجود استعفیٰ کے یعنی جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب جو سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے گروپ کے تھے، جس گروپ میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بھی آتے تھے، اور وہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کا گروپ بھی تصور ہوتا تھا ایک حوالے سے، تو جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب نے استعفیٰ بھی دیا، لیکن باوجود اس کے ان کا کیس سپریم جوڈیشل کونسل میں آج چلا۔ تو سپریم جوڈیشل کونسل کا جیسے ہی آج صبح اجلاس ہوا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں، تو اعجاز الاحسن صاحب جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو تھے وہ ان میں موجود نہیں تھے۔ تو اس کے بعد کی صورتحال یہ ہوئی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو یعنی ممبر کی صورت میں جوڈیشل کونسل میں ان کی اپیرنس سامنے آئی۔ تو بہرحال یہ ایک صورتحال تھی کہ یہ عام سا تصور تھا کہ چلیں جی وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں نہیں آئے تو ان کی جگہ پہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کیونکہ وہ سینئر ترین تھے تو ان کو پھر شامل کیا گیا، تو ایک معمولی نوعیت ہے، اور جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کی خبر جو تھی وہ خبر کے طور پر ہی ڈسکس ہو رہی تھی، لیکن وہ فالو اپ کے طور پہ ہو رہی تھی کہ باوجود اس کے کہ استعفیٰ دے دیا، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے وہ فائل بند نہیں کی، اور وہ جو سمجھ رہے تھے کہ میرے استعفے کے بعد میری جان چھوٹے گی، تو وہ سلسلہ جان چھوٹنے والا نظر نہیں آ رہا، اور کل بھی ان کا کیس چلے گا، اور جو سپریم جوڈیشل کونسل ان کے کیس کو یہ احتساب جو ہے وہ چلے گا، اور پھر یہ سلسلہ کہیں جا کے نتیجے کی صورت میں سامنے آئے گا کہ سپریم جوڈیشل کونسل اپنے سابق جج یعنی تب وہ جج تھے اب ان کے خلاف کیا فیصلہ دے گی جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کے خلاف، کہ ان کے پاس اثاثے کہاں سے آئے، ان کے اوپر جتنے بھی الزام ہیں ان کے وہ جواب دیں، اگر ان کے اوپر الزام فکس ہوتے ہیں تو پھر وہ ان کو جواب دینا پڑے گا یا پھر جو بھی فیصلہ ان کے خلاف آئے۔ لیکن اسی دوران ایک بڑی خبر یہ آئی کہ جو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب تھے جو سینئر ترین جج تھے، ان کا استعفیٰ بھی آ گیا، تو یہ بڑی خبر تھی، یہ بڑا سرپرائز تھا، کیونکہ ہوتا یہ کہ جو اگر ٹریک ریکارڈ کو اس صورت میں دیکھیں کہ جس طرح ہم نے بھی بیان کیا کہ جی جسٹس عمر عطا بندیال یعنی جسٹس عمر عطا بندیال چیف جسٹس عمر عطا بندیال تب کے ان کے گروپ میں تو پھر مظاہر اکبر نقوی صاحب بھی تھے، پھر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بھی تھے، اور اسی وجہ سے اب کہا جا رہا ہے کہ جو باقی ایک جج صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے گروپ کے ہیں، وہ بھی پھر اب ان کے استعفیٰ کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ بھی وہ سارے 4 تو چلے گئے، تو اب باقی ایک جج صاحب جو ہیں وہ کیا کریں گے؟ تو ایک ایسی صورتحال پھر اسی وجہ سے وہ ٹریک جو ریکارڈ ہے پورا وہ اس حوالے سے کہ جو عمران خان صاحب کا گروپ کہہ لیں یا چیف جسٹس تب کے جو عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کے گروپ کا کہہ لیں، پھر مظاہر اکبر نقوی صاحب بھی ان میں تھے، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بھی ان میں تھے، اور جو باقی جج تھے جج صاحبان جو ابھی موجود ہیں، تو وہ ایک گروپ جو تھا، تو اس گروپ کے اندر تو اعجاز الاحسن صاحب کی استعفیٰ اتنی معنی نہیں رکھتی تھی، لیکن یہ تھا کہ چلے وہ اب ذکر یہ ہو رہا ہے کہ اعجاز الاحسن صاحب استعفیٰ کیسے دے سکتے ہیں، کیونکہ
एजाज़ उल एहसन साहब तो 9 माह के बाद वो खुद चीफ जस्टिस बनने वाले थे। अब जो बंदा चीफ जस्टिस बनता है तो वो उनकी बड़ी कोशिश होती है कि बेशक वो 10 दिन के लिए भी बने, 20 दिन के लिए भी बने, लेकिन वो चीफ जस्टिस बनेंगे और अपने हक के लिए लड़ेंगे। और ये मिसाल क्योंकि मौजूद सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं थी और सुप्रीम कोर्ट में एक जज बनाने का जो तस्वर होता था वो बिल्कुल वाज़ेह था। यानी अब भी अगर हम बैठे हैं तो हमें पता है कि 2031 में जो मुल्क के चीफ जस्टिस होंगे वो कौन होंगे। जैसे बिल्कुल अभी जस्टिस एजाज़ उल एहसन साहब के हवाले से था कि वो 9 माह के बाद वो चीफ जस्टिस बनते, तो ये एक 2031 और 2031 के बाद भी जो सुप्रीम कोर्ट में जज साहबान आएँगे तो उनकी लंबी लिस्ट होगी कि जी वो कौन होंगे, वो बड़ा वाज़ेह और क्लियर होता है। लेकिन एजाज़ उल एहसन साहब ने इस्तीफ़ा देकर सवालात पैदा कर दिए कि क्या वो प्रेशर में आके इस्तीफ़ा दे रहे हैं या फिर वो जो इस्तीफ़ा दे रहे हैं वो एक रेज़िस्ट के तौर पे, यानी कि वो अपनी नापसंदीदगी का इज़हार करते हुए इस्तीफ़ा दे रहे हैं कि जी मज़ाहिर अकबर नकवी साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया था। बावजूद इस्तीफ़ा के मज़ाहिर अकबर नकवी साहब जो उनके ग्रुप के थे, जस्टिस चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के ग्रुप के थे, फिर भी उनका केस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चल रहा है, तो मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। अब वो इस्तीफ़े इतनी जल्दी से दिए गए हैं कि खुद उनके इस्तीफ़े, जैसे कल जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब ने इस्तीफ़ा दिया तो उनकी तारीख का मसला हुआ कि जी वो 2023 लिख के, जबकि 2024 थे। लेकिन चलें वो भी 2023 और 24, क्योंकि कल ही नया साल, कल परसों यानी जनवरी है आज, तो वो ज़हन में रहता है, माइंडसेट वहीं पे होता है। लेकिन आज जब जस्टिस एजाज़ उल एहसन साहब का इस्तीफ़ा सामने आया तब भी ये सूरत-ए-हाल थी कि वो इस्तीफ़े के अंदर वजूहात क्यों नहीं लिखी गई और ऐसे मकसद यहाँ भी धुंध वाला मसला क्यों बनाया गया है कि जी बस मैं अपनी ज़ाती वजूहात की बिना पे इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। तो इस इस्तीफ़ा के पीछे तो बहरहाल कुछ ना कुछ तो था ना। तो ये था कि जी वो या तो उस नाराज़गी में इस्तीफ़ा दे के चले गए कि जी ये क्या हो गया जस्टिस मुज़ाहिर अकबर नकवी के खिलाफ़, बावजूद इसके वो इस्तीफ़ा कि आप क्यों सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मेरी बात नहीं सुन रहे। मैं एक सीनियर तरीन, न सिर्फ़ सीनियर तरीन जज हूँ बल्कि 9 माह के बाद मैं होने वाला चीफ़ जस्टिस हूँ। तो वो अपने आप को होने वाले चीफ़ जस्टिस के तौर पे भी देख रहे थे कि ऐसा क्यों? लेकिन वो अगर साथ में बैठे चीफ जस्टिस साहब काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब को देखते तो शायद उससे ही नतीजा सामने आता कि वो भी तब के होने वाले चीफ जस्टिस थे जब उनके खिलाफ या वो भी बेंच में होते थे तो उनके साथ क्या-क्या होता था। तो शायद वो नतीजा उनके सामने खुद आ जाता कि अगर वो 9 माह का इंतज़ार करते। लेकिन बहरहाल ये सूरत-ए-हाल थी कि ये किसी भी इख़्लाक़ी पोज़ीशन या किसी भी नाराज़गी की वजह से नहीं, बल्कि ये दबाव की कैफ़ियत थी जिसकी वजह से जस्टिस एजाज़ उल एहसन साहब ने इस्तीफ़ा दिया। अब दबाव की नोयत ज़ेर बहस जो है वो ये भी है कि जब काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ने फ़ाइल बंद नहीं की मज़ाहिर अकबर नकवी साहब की, तो फिर कल क्या होगा? और जब मज़ाहिर अकबर नकवी साहब ने इस्तीफ़ा दिया, बावजूद इसके जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब की जान नहीं छूट रही और उनको कहा गया है कि पेश हो जाएँ, तो फिर कल क्या होगा? यानी कल फिर एजाज़ उल एहसन साहब की भी दरख्वास्तें आ सकती थी और 9 माह के अंदर जो, क्योंकि वो अंदर ही मौजूद थे, जज साहिबान के दरमियान थे, तो उनको ज़्यादा पता होगा, हमसे भी ज़्यादा पता होगा कि मेरे खिलाफ क्या चीज़ें आ रही हैं। और साथ में जितने भी, यानी चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के बाद जितने भी जज आप कह लें मज़ाहिर अकबर नकवी तक, वो जो भी उस ग्रुप का हिस्सा थे, वो या तो रिटायर हो गए या अभी मज़ाहिर अकबर नकवी साहब की तरह इस्तीफ़ा दे के चले गए थे। तो उनके जस्टिस एजाज़ उल एहसन साहब के ऊपर इस किस्म का जो दबाव था, वो दबाव जो था, वो मजबूर कर गया जस्टिस एजाज़ उल एहसन साहब को वो इस्तीफ़ा दें, इससे पहले कि उनके खिलाफ भी कोई दरख्वास्तें आ जाएँ या इससे पहले कि वो इससे ज़्यादा भी तनाई का शिकार हो या इससे पहले कि साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के ग्रुप की तनाई इस नतीजे पे पहुँचे कि वो फिर फेस ना कर पाएँ, तो वो फिर इस्तीफ़ा दे के चले गए। लेकिन अगर आप जो जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ग्रुप, यानी ये ग्रुप तो नीचे वाला ग्रुप था ना कि जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, फिर जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी तक आप आए, जस्टिस एजाज़ उल एहसन साहब उसमें थे। लेकिन इससे ऊपर वाला ग्रुप अगर आप देखें, जो सब के सब चीफ जस्टिस बने, मुल्क के चीफ जस्टिस बने, जस्टिस साकिब निसार साहब से लेके जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब तक, जो कि जिन्होंने नवाज़ शरीफ साहब के या मुख्तलिफ केसेस जो थे जिनमें आप ये कहें कि इमरान खान साहब को रिलीफ मिला या इमरान खान साहब के हक में तस्वर होते थे, बाकी जमायतों के अपोजिशन के वो केस आते थे, तो सबको सबके खिलाफ फैसले आ जाते थे, तो वो तो सारे के सारे चीफ जस्टिस बने।
साकिब निसार साहब चीफ जस्टिस बने, जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब चीफ जस्टिस बने, तो जस्टिस एजाजुल हसन साहब को भी ख्याल आया होगा कि अगर मैं उसी ग्रुप में हूँ तो बाकी तो सब चीफ जस्टिस बने, तो मैं भी बनने जा रहा हूँ, तो फिर वो इस्तीफ़ा क्यों देकर चले गए। लेकिन इस्तीफ़ा बहरहाल इस्तीफ़ा जब वो देकर चले गए, तो एक सूरत हाल तो वाज़ेह हो गई कि अब जो जस्टिस चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब का ग्रुप है, अब वो ग्रुप तसव्वुर नहीं होता। अब सेम पेज जो है वो काज़ी फैज़ ईसा साहब की सूरत में है कि सारे के सारे जज यानी एक को छोड़ के या 1-2 को छोड़ के बाकी सारे जज वो हैं जो जस्टिस काज़ी फैज़ ईसा साहब के साथ सेम पेज पे होंगे, और सुप्रीम कोर्ट बार हो या बाकी जो पाकिस्तान बार हो, वो सारे के सारे अब सेम पेज पे नज़र आते हैं, कम से कम जस्टिस एजाजुल हसन साहब की इस्तीफ़ा के बाद। तो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब की जो इस्तीफ़ा थी, वो इस हवाले से भी सबसे बड़ी खबर कि वो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस थे, यानी 9 माह के बाद वो चीफ जस्टिस होने वाले थे, लेकिन उन्होंने इस्तीफ़ा दिया और एक मिसाल कायम की कि वो दबाव में आके या किसी भी सूरत में वो 9 माह के बाद होने वाले चीफ जस्टिस की हैसियत को छोड़ के वो इस्तीफ़ा दे के चले गए, तो उनके ऊपर प्रेशर जो था वो इस तरह का था। लेकिन उनका जो तारुफ़ या लेगेसी अगर जो आगे जाके डिस्कस होगी वो ये होगी कि वो चीफ जस्टिस जो थे तब के उमर अता बंदियाल साहब, उनके ग्रुप में थे। वो जो थे वो आज उन्होंने वैसे दिन ऐसा मुंतखब किया इस्तीफ़ा का कि जब जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब का इस्तीफ़ा जब हुआ और वो आज ही मंज़ूर हुआ सदर आरिफ़ अलवी साहब ने, बावजूद इसके सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के खिलाफ केस चलाया, तो फिर वो इस्तीफ़ा जो है वो एक इस्तीफ़ा के बाद दूसरे इस्तीफ़े के तौर पे मुतारिफ़ हुआ। तो बहस जो है वो इस लेगेसी में होता है जो कि कोशिश की गई जस्टिस एजाजुल हसन साहब की तरफ से कि अगर वो इस्तीफ़ा दे दूँगा तो वो फिर बहस इस सूरत में होगी कि वो जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब ने इस्तीफ़ा दिया, तो उसके रद्द-ए-अमल में एजाजुल हसन साहब ने भी इस्तीफ़ा दिया। लेकिन दिन ऐसा मुंतखब करने के बावजूद वो लेगेसी जो थी वो बरकरार रही कि साबिक़ चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के ग्रुप में थे, जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी साहब के ग्रुप में थे और ख़ुद भी उस ग्रुप का हिस्सा थे। इमरान खान साहब के ग्रुप का हिस्सा तस्वुर करें, तो वो सारे का सारा ग्रुप जो था वो लेगेसी के तौर पे चीफ जस्टिस होने वाले चीफ जस्टिस जो हैं एजाजुल हसन साहब, वो होते अगर मौजूद होते तो 9 माह के बाद होते। उन्होंने जो इस्तीफ़ा दिया तो लेगेसी उनको ड्रा करनी पड़ रही है, तो वही यानी मीडिया में अब जो बहस हो रहा है वो हो रहा है, वो किसी रद्द-ए-अमल के तौर पे नहीं कि जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी, अगर वो जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी का नुक्ता भी लेते हैं कि उसी के तौर पे मैंने इस्तीफ़ा दिया है, तो फिर भी वो उस तरह की हिमायत उनको हासिल इस वजह से नहीं हो पा रही कि जो बाकी जज साहबान या जो अंदर मीडिया के अंदर भी तज्ज़िये हो रहे हैं, तो इसी सूरत में हो रहे हैं कि जी मज़ाहिर अकबर नकवी साहब को फेस करना चाहिए था, इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए था, भाग के नहीं जाना चाहिए था इस तरह, और यही चीज़ जो थी वो जस्टिस एजाजुल हसन साहब की सूरत में भी ज़ेर बहस हो रही है। बहरहाल ये है कि जस्टिस एजाजुल हसन साहब जो मुल्क के होने वाले चीफ जस्टिस थे, 9 माह के बाद वो चीफ जस्टिस होते हैं, उन्होंने आज इस्तीफ़ा दिया और इस्तीफ़ा देकर वो सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे सीनियर तरीन जज, यानी अगर काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ना होते तो वो चीफ जस्टिस होते जस्टिस एजाजुल हसन साहब, तो अब वो चले गए हैं, तो अब चीफ जस्टिस के तौर पे काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस होंगे। लेकिन इस वक़्त तक जो पोज़ीशन है वो ये है कि जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने सबसे बड़ा सरप्राइज़ दिया आज खबर की सूरत में, जब उन्होंने अ, अवेल किया अपने आप को इस्तीफ़ा की सूरत में कि वो ऑप्शन अवेल करते हैं, इस्तीफ़ा देते हैं, तो सबके ज़ुबान पे, सबके ज़हनों में भी ये ख़्याल आने लगे कि उन्होंने जो इस्तीफ़ा दिया है, वो किसी रद्द-ए-अमल में नहीं, बल्कि एक प्रेशर के तौर पे दिया है, और उन्होंने कोशिश की है कि ऐसा ना हो कि मज़ाहिर अकबर नकवी साहब का नतीजा उनके सामने आ जाए कि उनके खिलाफ भी रेफ़रेंस आ जाए, इससे पहले वो इस्तीफ़ा देना बेहतर तसव्वुर करते हैं। तो ये सबसे बड़ा सरप्राइज़ था एजाजुल हसन साहब का, जो आज एजाजुल हसन साहब ने इस्तीफ़ा की सूरत में दे दिया।